अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ रज़ा ज़ैदी। आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे साल काउंसलिंग। और आज मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी अपनी राह पे गामज़न होंगे और इंशाल्लाह बहुत जल्द अपनी मंज़िल मकसूद तक पहुँच जाएंगे। आज का टॉपिक हम लेके आए हैं एक मदर के कहने पर, और उनकी डिमांड थी कि पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स क्या होते हैं। उनका बच्चा एक डिसऑर्डर से गुजर रहा था, तो वो जानना चाह रही थी, क्योंकि पढ़ के वो चीज़ आपको इतनी क्लियर नहीं होती जितनी आप उसके बारे में डिस्कस करो या कन्वर्सेशन करो किसी के साथ, तो आपको इस तरह पॉइंट क्लियर होता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स क्या होता है, उनकी रीजनिंग क्या होती है, क्या वजूहत है कि जिसकी वजह से बच्चा या अडल्ट में वो चेंजिंग्स आती हैं, और क्या उस पर बैकग्राउंड भी असर करता है, क्या घर का माहौल उस पर असर करता है, या उसकी जो ग्रुपिंग है वो असर करती है, क्या चीज़ करती है क्या चीज़ नहीं करती है। लेट्स डिस्कस इट। पर्सनालिटी साइकोलॉजी एक ऐसी किताब है कि जिसके अंदर उन्होंने बताया गया है कि ऐसे कौन से ट्रेट्स हैं जो एक इंसान को दूसरे इंसान से मुख्तलिफ बनाते हैं, क्या उनकी बेसिक क्या होते हैं, उनके फंक्शंस क्या होते हैं, ऐसे क्या ट्रेट्स हैं कि जिसकी वजह से आप एक इंसान को दूसरे से कंपेयर कर सकते हो इसीलिए, उसकी क्या करैक्टरिस्टिक्स होती हैं और उनको किस तरीके से हम बेहतर कर सकते हैं, कैसे उसको ट्रीट किया जा सकता है ऐसे इंसान को कि जो आपको नॉर्मल रूटीन से थोड़ा डिफरेंट लगे या नॉर्मल बिहेव से एबनॉर्मल बिहेवियर की तरफ जो जा रहा हो, हम उसको कैसे ट्रीट करता है। जो पर्सनालिटी डिसऑर्डर है उनको डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ कि हर इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ इस लिहाज से कि आप देखें, अगर आपके घर में 2 बच्चे हैं या 3 बच्चे हैं या 3-4 लोग रहते हैं, तो हर बंदे की नेचर एक दूसरे से डिफरेंट होती है। डिफरेंट क्यों होती है? क्योंकि हर बंदे की लाइफ के जो एक्सपीरियंसेस हैं वो डिफरेंट है। जैसे अगर एक बंदा बैंक में जॉब कर रहा है और एक बंदा जो बैंक में जॉब कर रहा है वो वेल एजुकेटेड है या स्किल्ड है या एक्सपीरियंस्ड है, और दूसरा बंदा जो है वो अभी उसने रिसेंटली ग्रेजुएट हुआ है और वो अब हंटिंग कर रहा है, जॉब हंटिंग कर रहा है, तो अगर वो बंदा अपने आप को उस बंदे से कंपेयर करेगा और सर्कमस्टांसेस को कंपेयर करेगा कि एक एलीट क्लास का एक मिडिल क्लास से कर रहा है और मिडिल क्लास का पूरे क्लास से कर रहा है, तो ये नाइंसाफ़ी है, ये इक्वालिटी नहीं होगी। ऐसे में क्या होता है कि आप अपने घर में देखेंगे कि अगर आपके घर में 2 बच्चे हैं तो दोनों की पर्सनालिटीज़ मुख्तलिफ होती हैं। एक चीज़ को आपको इंसिस्ट कर रहा होता है, दूसरा तो किसी और चीज़ पे इंसिस्ट कर रहा होता है। तो इन चीज़ों को साथ लेके चलने में कि इनकी आपस में बॉन्डिंग कैसे हो, हम इनको एक दूसरे के साथ रहना सहना और ग्रो करना कैसे सिखाएं, आज हम इस बारे में डिस्कशन करेंगे। और इस बात को हमेशा याद रखें कि एक फार्मूला कभी भी हर नस्ल पे अप्लाई नहीं हो सकता, इनफैक्ट हर बंदे पे भी अप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे घर के ये ट्रेड्स होते हैं, हमारी सोसाइटी ऐसे कल्चर है कि हमारी कोशिश होती है कि हमारे पेरेंट्स ने अगर हमें इस तरह पाला है तो हम अपने बच्चों को भी इस तरह से पालें। ये चीज़ ठीक नहीं है, क्योंकि जो आपके पेरेंट्स थे, जिस तरह उनके पेरेंट्स ने उनको पाला, वो ट्रेड्स डिफरेंट थे, वो दौर डिफरेंट था, उसमें प्रायोरिटीज़ डिफरेंट थी। विद द पैसेज ऑफ टाइम, जिस तरह ज़माना तरक्की करता जा रहा है, जिस तरह टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी जा रही है, जिस तरह AI का दौर आई जा रहा है, उस तरह से हर चीज़ हर मशीन इंसान को रिप्लेस करना शुरू हो गई है। तो अब मोस्टली मैं एक रिसर्च पेपर पढ़ रही थी, उसमें था कि अब बच्चों को अकेला ना छोड़ें और बच्चों को कंपनी दें, जैसे हमने लास्ट डिस्कशन की। उसी तरीके से एक उसमें था न्यूज़पेपर में पढ़ी थी डॉन में, कि उसमें लिखा हुआ था कि जब बच्चे घर में अकेले होते हैं अमेरिका US में या कनाडा जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, तो उसमें अब इतनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ गई है कि उनके साथ AI पार्टनर होता है कि वो उनको अकेला फील ना करें, उनके क्वेश्चंस का आंसर करे, क्योंकि वो इतना फीड किया हुआ है, उसके अंदर इतना डाटा उसके अंदर पुट किया हुआ है। तो अब जिस हम सोसाइटी में रह रहे हैं, क्योंकि हमने अपने अकॉर्डिंग बात करनी है कि हम पाकिस्तान में रह रहे हैं या हम एशियन कंट्रीज़ में रह रहे हैं, तो हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स के पेश आ रही है अपनी ज़िंदगी के अंदर, हमें वो कैसे सॉर्ट आउट करना है और कैसे हम बच्चों को इस तरफ लेके आ सकते हैं कि वो अपने अंदर बेहतरी पैदा करें या अपने आप को बेहतर बनाएं। क्या ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जिनको हम भी फॉलो करें और हम बच्चों को भी फॉलो कराएं, तो उनकी ज़िंदगी बेहतरी की तरफ जा सकती है, वो कामयाब इंसान बन सकते हैं। ये एक बहुत वसी टॉपिक है और मैंने अब छेड़ दिया है इसको, तो मेरी कोशिश होगी इंशाल्लाह कि मैं उसको सही से कवर कर सकूं। और जिनकी क्यूरीज ये थी कि मैंने लास्ट टॉपिक इनकम्प्लीट रहने दिया, ट्रांसजेंडर जेंडर और जेंडर वाइज मैंने बात की थी, ट्रांसजेंडर मेल और फीमेल का, तो एक्चुअली मुझे अभी टाइम नहीं मिल पा रहा और उसके लिए काफ़ी लंबी एक रिसर्च है मेरी और मैं उसको रिपोर्ट नहीं कर सकती अपने वर्ड्स में, तो मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। इंशाल्लाह जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं उसका पार्ट 2 बहुत जल्द आपके साथ पेश करूँगी।
یا ان کا شیئر کروں گی. ابھی میں یہ 2 دن پہلے میں ایک ریسرچ پیپر پڑھ رہی تھی جس کے اندر تھا کہ جو پاکستان میں 25% بچے ایسے ہیں جو انڈر دا ایج آف 10 وہ کسی نہ کسی پرسنالٹی ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتے ہیں. ایسے بچے کیسے شکار ہو جاتے ہیں اور وہ کیوں اپنی پرسنالٹی کے اندر گروم نہیں کر پاتے, یا پیرنٹس ایسا کیا کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کے بچوں کو بھائی اس طرح کی چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. فرسٹ, آپ ان کو جو فورسفلی جو پیرنٹس ہیں کہ آپ نے ان سے ملنا ہے, آپ نے ان سے نہیں ملنا, آپ نے ان سے اتنی بات کرنی ہے, آپ نے ان سے بات نہیں کرنی, بڑوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا, چھوٹوں کے ساتھ بیٹھنا ہے, اور بیٹھنا ہے تو کیا بات کرنی ہے, اس طرح نہیں کھیلنا, اس طرح کھیلنا ہے, تم لڑکی ہو تم نے یوں کہ بیٹھنا ہے, لڑکا ہو تم یوں کرو چیخ سکتے ہو. یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ہم ان کی پرسنالٹی ڈیولپ کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں اپنے طور پہ, مگر اصل میں ان کے اندر یہ ڈس آرڈر پیدا کر رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہر بندہ دوسرے سے مختلف ہے, جس سے میں نے ابھی آپ کو پہلے بتایا. ٹھیک ہے, ریسرچ بتا رہی ہے کہ ہر بچہ اپنے انڈر دا ایج آف 10 اپنے میں بہت زیادہ کام کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے, سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ پیرنٹس ان سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں, کیا ڈیمانڈ نہیں کر رہے ہیں, کیا کر سکتے ہیں, کیا نہیں کر سکتے ہیں. اپنے گرد ایک خول بنانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے بچہ, اپنی باؤنڈریز سیٹ کر رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہ چیز الاؤ ہے, یہ چیز الاؤ نہیں. مگر یہ باؤنڈری تب وہ توڑتے ہیں یا بریک کرتے ہیں جب پیرنٹس ان کو بار بار ایک ہی چیز اوور لیپ کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ ہمیشہ, ہمارے پیرنٹس یہ کہتے ہیں یا ہمارے بڑے یہ کہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ اس بات کو ریپیٹیشن میں لے کے آتے ہیں, بار بار ڈسکس کرتے ہیں کہ جو بات امپورٹنٹ ہوتی ہے. یہ بات درست ہے کہ ہم ہر اس بات کو ریپیٹ کرتے ہیں اپنی فیملی میں, جیسا سلام کرنا کہ آپ بڑوں کو سلام کرو یا ان سے ادب سے بات کرو, اس طرح کی چیزیں. لیکن ہم یہ چیز کیوں بھول جاتے ہیں کہ بچہ یہ چیزیں آلریڈی آبزرو کر رہا ہے. جب بچہ یہ چیزیں آبزرو کر رہا ہے تو آپ اس کو تھوڑا اسپیس دیں کہ وہ اپنے اکارڈنگ, کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ اس کا اس بندے کے ساتھ کیسے ریلیشن شپ, وہ اس کے بارے میں کیسی وائبس رکھ رہا ہے. ہمارے سب سے بڑا مسئلہ ہماری سوسائٹی کا یہ ہے کہ اگر کسی کو فزیکلی چوٹ لگ جائے, کہیں پہ اسٹیچز آ جائیں یا اسکریچ آ جائے, تو ہم سب سے پہلے جا کے پوچھتے ہیں کیا ہوا, کیسے ہوا, درد تو نہیں ہو رہا, تم نے پین کلر لی کہ نہیں لی, دیٹ آل اسٹف. لیکن اگر کوئی انٹرنلی ڈیمیج ہوا ہے تو ہم کبھی بھی اس کی کیئر نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں کہ اس نے کچھ نہ کچھ کیا ہوگا, اس کی وجہ سے اس کا ایسا ہو رہا ہے, جبکہ یہ حقیقت نہیں ہے. بہت سے لوگ آپ کے اس ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے سوسائٹی میں بہت مشکل سے سروائیو کر رہے ہوتے ہیں. وہ دوسروں کے بارے میں وہ پرسیپشن کریٹ کر لیتے ہیں جو آپ کے بارے میں کر رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ ان سے ملنا جلنا رکھتے ہو. تو کوشش کریں جب بھی ہم بچوں کے ساتھ بیٹھے ہیں یا بچے جہاں بیٹھے ہیں وہاں پہ اس طرح کی کوئی ڈسکشن گاسپس نہ ہو کسی کے بارے میں کہ جس کی وجہ سے بچے کی پرسنالٹی پہ اثر ہو. آپ چاہے بچوں کو منع نہیں کر رہے کہ آپ اس شخص سے اس طرح سے ملو یا اس طرح سے ملو, لیکن بچہ وہ جو چیزیں سن رہا ہوتا ہے وہ اپنی ایک, جس طرح آپ لوگ کوئی بات آپس میں کر رہے ہیں, فینٹیسیز لے لیں, ٹھیک ہے, کہ آپ کا ڈریم ہے کہ آپ کچھ بنیں فار ایگزامپل, ٹھیک ہے, اور آپ پورا دن اپنے خیالوں میں گم رہتے ہیں کہ آپ نے یہ بننا ہے, آپ بن گئے ہیں, آپ نے یہ مقام حاصل کر لیا, فلانا کر لیا, ڈمکانا کر لیا. بٹ دا تھنگ از کہ آپ نے اس کے لیے ایفرٹ کی. اگر آپ اس چیز کے لیے ایفرٹ نہیں کر رہے ہیں اور آپ بس سوچے جا رہے ہیں تو سوچ کا تو علاج نہیں ہو سکتا نا. اوور تھنکنگ کا کوئی علاج نہیں ہے. اوور تھنکنگ آپ خود کنٹرول کر سکتے ہیں, کوئی بندہ آ کے کنٹرول نہیں کر سکتا آپ کی اوور تھنکنگ. جیسے آپ اپنے آپ کو مصروف رکھیں تو آپ کی اوور تھنکنگ تھوڑی کنٹرول ہو سکتی ہے, یا اپنے آپ کو اتنا پازیٹیو کر لیں کہ آپ کو کسی پازیٹیو میں سے بھی نیگیٹیو چیز نہ ملے, یہ تب ہو سکتا ہے. تو اپنے بچوں کے اوپر آپ پہلے ان کو سنیں. اگر وہ کسی سے اس لہجے میں بات کریں تو کیوں کریں, کیوں فرسٹریشن نکال رہے ہیں, کیوں روڈ ہو رہے ہیں, یا کیوں اینگری بیہیویئر شو کر رہے ہیں, کیوں کسی کے پاس نہیں جانا چاہ رہے, کیونکہ وہ آپ کا ایکسپیرینس نہیں گزرا ہوگا لیکن اس بچے کا وہ ایکسپیرینس گزر رہا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا بچہ کسی بھی ڈس آرڈر سے دور رہے یا ایک نارمل ہیلدی لائف جیے, تو کوشش کریں کہ آپ ان کو زیادہ سے زیادہ وقت دیں اور ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کو سنیں اور سمجھیں کہ وہ ایسی بات کیوں کر رہے ہیں. کیونکہ بچوں کو الفاظ کو تصویر میں پرونا نہیں آتا, وہ نہیں جانتے کہ انہیں کیا بات کس طرح سے کرنی ہے, لیکن آپ کا ایٹیٹیوڈ ان کو بتاتا ہے کہ وہ کس نوعیت کی بات آپ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ ان کے ساتھ فرینکلی رہیں. اس سے بہتر ہے کہ وہ کسی اور کے پاس جائیں اور وہ بندہ یا وہ شخص ان کو غلط طریقے سے گائیڈ کرے. سو یہ تمہید تھی میرے ٹاپک کی. اب فردر ہم اسٹارٹ کریں گے اس کو ڈس آرڈرس کے ساتھ. یہاں پہ میرے پاس 10 پرسنالٹی ڈس آرڈرس ہیں اور میں اس کو ڈسکس کروں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. یاد رکھیے گا.